अरियाज खान गांव का मशहूर वजीरा था। गरूर और तकब्बुर उसके लहजे से टपकता। गांव वाले उसके कर्ज के बोझ तले दबे रहते। उन्हीं में एक था वली मोहम्मद, जिसने सारी ज़िंदगी हवेली में काम किया मगर कभी कर्ज ख़त्म न हुआ। वली मोहम्मद का बस एक ही सहारा था, उसकी मासूम बेटी नाज़ो। वक़्त का जुल्म देखो। एक दिन वली मोहम्मद खेतों में काम कर रहा था कि उसे एक जहरीले सांप ने डस लिया। वली मोहम्मद तड़पते सिसकते इस दुनिया से रुखसत हो गया। उसके बाद नाज़ो और उसकी माँ का सहारा कोई न रहा, मगर वजीरा अरियाज खान ने ऐलान कर दिया, वली मोहम्मद का कर्ज अभी ख़त्म नहीं हुआ, अब उसकी बेटी नाज़ो उसके हिस्से का काम करेगी। माँ ने तड़प कर कहा, वजीरे, खुदा के वास्ते ये बच्ची अभी मासूम है, इसे बख्श दो। लेकिन जालिम वडेरे का दिल पत्थर का था। नाज़ो को हवेली के काम पर लगा दिया गया। गांव वाले देखते रह गए, मगर किसी में हिम्मत ना थी कि आवाज़ उठा सके। नाज़ो की आंखों में हमेशा आंसू रहते। माँ की जुदाई और हवेली की कैद ने उसे तोड़ दिया था, मगर उसी हवेली में एक और ज़िंदगी उसके लिए रोशनी लेकर आई। वो था वजीरे का इकलौता बेटा अरजलान खान। अरजलान नाज़ो का दुख समझता। वो उसके करीब बैठकर कहानियाँ सुनाता, उसे हंसाता और कहता, नाज़ो, तुम फिक्र ना करो, एक दिन सब ठीक हो जाएगा। छोटे अरसलान की ये बातें नाज़ो के ज़ख्मों पर मरहम रखती, मगर किस्मत की बेरहमी अभी ख़त्म ना हुई थी। नाज़ो की माँ बेटी की जुदाई और शोहर के गम से पागल सी हो गई थी। गांव की गलियों में नाज़ो को आवाज़ें देती फिरती और एक दिन अचानक चल बसी। ये सदमा नाज़ो की दुनिया उजाड़ गया, लेकिन अरजलान की दोस्ती और तसल्ली उसके लिए ज़िंदगी का सहारा बनी रही। वक़्त गुजरता गया। अरियाज खान को बेटी की तालीम की फ़िक्र हुई। उसने ऐलान किया कि अरजलान आला तालीम के लिए बैरून मुल्क जाएगा। जिस दिन अरजलान जा रहा था, नाज़ो दीवार के साए में खड़ी रो रही थी, आंखें सूजी हुई, दिल टूटा हुआ। अरजलान, मत जाओ, मैं फिर अकेली हो जाऊंगी। अरजलान ने आह भरी उसके आंसू साफ किए और बोला, नाज़ो, मैं ज़रूर वापस आऊँगा, तुम्हारे ख्वाब भी पूरे करूँगा, वादा रहा। मगर वादे अक्सर वक्त की धूल में गुम हो जाते हैं। नाज़ो के दिन फिर से साए और तन्हाई में डूब गए। 10 बरस बाद हवेली के दरवाजे पर शोर था। बड़ी बड़ी गाड़ी हवेली के सामने रुकी। बाहर निकला एक शानदार जवान, सूट पहने वजाहत का पैक कर अरजलान खान। पूरा गांव इस्तकबाल के लिए खड़ा था। ढोल बजे, मिठाइयाँ बटी। अरियाज खान और रमशा बेगम खुशी से नहाल थे, मगर सबकी आंखों से हटकर एक नज़र थी जो लरज़ गई। वो थी नाज़ो। अब वो मासूम बच्ची न रही थी, क़यामत ढाती जवानी उस पर उतर आई थी। उसके नक्श में दुख की मिट्टी भी थी और हुस्न की रोशनी भी। अगली सुबह अरसलान ने बागीचे में नाज़ो को देखा। वो फूलों को पानी दे रही थी, बाल हवा में लहरा रहे थे, सूरज की किरणें उसके चेहरे पर पड़ रही थी। अरसलान दम बखुद रह गया। क्या ये वही नाज़ो है? उसके दिल की धड़कन तेज हो गई। नाज़ो पलटी तो सीधा अरसलान से टकरा गई। आंखें आंखों में गुम हो गई। लम्हा जैसे रुक गया। अब जब भी दोनों का आमना सामना होता, नाज़ो शर्मा कर भाग जाती, मगर एक दिन अरसलान ने उसका हाथ पकड़ लिया। दिल की आग लबों पर आ गई। नाज़ो, मैं बरसों तुम्हें भूल ना सका, तुम मेरी ज़िंदगी हो। नाज़ो कांप उठी, आंखों में आंसू, दिल में डर। ये मुमकिन नहीं अरसलान, मैं सिर्फ तुम्हारी हवेली की नौकरानी हूँ। अरसलान ने उसे अपने करीब कर लिया, अपनी सांसों में समेट लिया। नाज़ो के ज़ब्त के बंधन टूट गए। वो उसके सीने से लगकर फूट फूट कर रो दी। यूं ही दिन गुजरते गए। दोनों बागीचे में घंटों बैठते, ख्वाब बुनते, वादे करते। हवेली की कैद में मोहब्बत ने रास्ता निकाल लिया, लेकिन इश्क हमेशा छुपता नहीं। एक दिन वजीरे का वफादार नौकर अमीर मोहम्मद ने दोनों को देख लिया। अरसलान नाज़ो की गोद में सर रखे लेटा था। अमीर मोहम्मद दौड़ा दौड़ा अरियाज खान के पास गया। मालिक, अगर यकीन ना आए तो खुद जाकर देख लें। अरियाज खान ने जाकर देखा, उसका बेटा नुकरानी की गोद में सर रखे हंस रहा था।
اریاز کا خون کھول اٹھا۔ ارسلان بول دھاڑا۔ نازو خوف سے کانپ گئی۔ ارسلان اٹھ کھڑا ہوا مگر باپ کے تیور سخت تھے۔ اریاز خان نے بیٹے کو کمرے میں بلا کر کہا، یہ لڑکی تمہارے قابل نہیں، وہ ہماری نوکرانی ہے، اگر شوق ہے تو اس کے ساتھ کھیل لو، مگر شادی یہ ممکن نہیں، تمہاری شادی ہماری مرضی سے ہوگی۔ ارسلان کا خون کھول اٹھا۔ ابا، یہ میری محبت ہے، میں اسے اپنی زندگی کا حصہ بناؤں گا، چاہے آپ کچھ بھی کہیں۔ باپ غصے سے چیخا، اگر میری بات نہ مانی تو آج سے میرا تم سے کوئی رشتہ نہیں، نکل جاؤ میری حویلی سے، میری جائیداد سے بھی محروم ہو جاؤ گے۔ ارسلان نے جھک کر کہا، ٹھیک ہے ابا، میں جا رہا ہوں، مگر نازو کو اپنے ساتھ لے جاؤں گا۔ اریاز نے کہکا مارا، وہ لڑکی میرے قرض کے عوض یہاں ہے، قرض چکا دو اور لے جاؤ، لیکن سن لو، تمہارا بینک اکاؤنٹ بند ہے، گاڑی بھی ضبط ہے، اب لے جاؤ اپنی محبت کو۔ ارسلان کو گھر سے نکال دیا گیا۔ ماں رمشا بیگم تڑپتی رہ گئی مگر شوہر کے سامنے بے بس تھی۔ اسی رات اریاز خان نے اعلان کیا کہ نازو کا نکاح امیر محمد سے کر دیا جائے گا۔ امیر محمد کی عمر 50 برس تھی اور نازو ابھی 20 کی۔ نازو پر قیامت ٹوٹ گئی، وہ روتی چیختی رہی مگر کوئی نہ سنتا۔ نکاح کی تیاریاں شروع ہو گئی۔ اسی وقت رمشا بیگم نے چھپ کر ایک ملازمہ کے ہاتھ ارسلان کو پیغام بھجوا دیا، بیٹا جلدی آؤ، تمہاری محبت چھننے والی ہے، نکاح کا وقت آیا۔ مولوی نکاح نامہ پڑھنے لگا۔ نازو آنسوں میں ڈوبی ہوئی تھی۔ اچانک دروازہ زور سے کھلا۔ ارسلان اندر آیا، ہاتھ میں پستول کن پٹی پر رکھ کر دھاڑا، رک جاؤ مولوی صاحب، اگر یہ نکاح ہوا تو یہ گولی میرے دماغ کو چیر دے گی۔ حال میں سناٹا چھا گیا۔ اریاز خان کا رنگ اڑ گیا۔ ارسلان، یہ کیا پاگل پن ہے؟ ابا، یا تو اپنی ضد چھوڑ دو یا آج آپ کا بیٹا مر جائے گا۔ رمشا بیگم روتی چلاتی اریاز کے قدموں میں گر گئی، بچاؤ اپنے بیٹے کو، ضد چھوڑ دو۔ اریاز خان کا غرور ٹوٹ گیا۔ وہ دھیرے سے بولا، مولوی صاحب، یہ نکاح آج ہو کر رہے گا مگر دلہا میرا بیٹا ارسلان ہوگا۔ نازو کی آنکھوں سے شکر کے آنسو گرے اور ارسلان بھاگ کر اپنے باپ کے گلے لگ جاتا ہے۔ یوں سب کے سامنے نازو اور ارسلان کا نکاح ہوا۔ پورے گاؤں میں ولیمے کا اعلان کر دیا گیا۔ ولیمے کے دن حویلی جگمگا رہی تھی۔ نازو دلہن بنی تو لگتا تھا جیسے چاند زمین پر اتر آیا ہو۔ ارسلان شہزادے کی طرح سجا ہوا تھا۔ شام ڈھل گئی، سجے کمرے میں پھولوں کی خوشبو پھیلی تھی۔ جب ارسلان اندر آیا تو نازو کے گال شرم سے سرخ ہو گئے، دل کی دھڑکن تیز۔ ارسلان نے آہستہ سے اس کا ہاتھ پکڑ کر کہا، نازو، آج میری دنیا مکمل ہو گئی۔ پھر دونوں نے وعدے کیے، خواب بنے اور اپنی محبت کو حقیقت کا روپ دیا۔ شادی کو 3 ماہ ہی گزرے تھی کہ نازو ماں بننے والی تھی۔ خوشخبری سن کر اریاز خان کی ناراضگی بھی مٹ گئی۔ اس نے پورے گاؤں کو بلا کر دھوم دھام سے گود بھرائی کی تقریب کی۔ اس موقع پر اس نے بہو سے کہا، بیٹی آج تم مانگو تو دنیا کا خزانہ دوں گا۔ نازو نے بغیر جھجک کہا، بابا ہم سب انسان ہیں، جیسے ہمیں آزادی اور خوشی چاہیے ویسے گاؤں والوں کو بھی انہیں قرض کے بوجھ سے آزاد کر دے۔ حویلی میں سناٹا چھا گیا۔ پھر اریاز خان نے سر پر ہاتھ رکھ کر کہا، بیٹی آج سے سب گاؤں والے آزاد ہیں، کسی پر کوئی قرض باقی نہیں۔ یہ اعلان سن کر پورے گاؤں میں جشن منایا گیا۔ غلامی کی زنجیریں ٹوٹ گئیں۔ نازو اور ارسلان کی محبت نے نہ صرف ان کی زندگی بدلی بلکہ پورے گاؤں کو نئی روشنی دی۔ وڈیرے کا سخت دل بھی نرم ہو گیا۔ اس نے کہا، سچ ہے، محبت سب کچھ بدل دیتی ہے۔ میرا بیٹا واقعی ہیرا ہے اور میری بہو تو سونے سے بھی قیمتی۔ یوں نازو اور ارسلان کی کہانی عشق، قربانی اور ضد کی ایک مثال بن گئی۔